इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, कल डॉक्टर यास्मीन जो कोर कमांडर के ऊपर हमला हुआ था, जो घर जलाया गया था, उस केस में बरी हो गई हैं। अदालत ने उनको बेकसूर करार दे दिया गया है। अब डॉक्टर यास्मीन हमारी सेंट्रल पंजाब की प्रेसिडेंट हैं। सेंट्रल पंजाब की प्रेसिडेंट जब बरी हो जाती हैं तो इसका मतलब कि ये पार्टी पॉलिसी नहीं थी। ये जो जलाए गए हैं, वो जो घर जलाया गया और जिधर भी 3-4 जगह और जो जगह जलाई गई हैं, ये पार्टी पॉलिसी नहीं थी। क्योंकि डॉक्टर यास्मीन तो प्रेसिडेंट होते हुए उन्होंने पार्टी पॉलिसी बतानी थी ना क्या है। तो जब वो बरी हो गई और वो उनकी वीडियो चल रही है, यूट्यूब पे चले जाएं, वो बार बार कह रही हैं कि आपने अंदर नहीं जाना, लाउड स्पीकर पे कह रही हैं अंदर नहीं जाना। तो इससे अब आगे सवालात उठ जाते हैं कि क्या ये जो लोगों को अंदर डाला गया, 10,000 से ज़्यादा लोग जेलों में, क्या ये एक प्री प्लान, एक मंसूबा बना हुआ था कि इसकी आड़ लेके ये जो कोर कमांडर का घर है और ये जो और जगहों पे आगे लगी हैं, इनकी आड़ लेके सारी पार्टी को बैन करना था? सारी पार्टी के ऊपर जिस तरह का इस वक्त जुल्म और तशद्दुद किया जा रहा है, क्या ये पहले से प्लान था? अब तो ये सामने आ रहा है, ये तो अब वाज़ेह हो गया है कि इसका मतलब कि जो भी कोई कर रहा था वो पार्टी पॉलिसी नहीं थी, नहीं तो डॉक्टर यास्मीन बरी ना होती। और मेरा 27 साल की पॉलिटिक्स में मैं चैलेंज करता हूं कि कहीं भी आप जाके मुझे ये बता दें कि मैंने कहा हो कि कानून से बाहर जाना है, पुरअमन एहतजाज, धरना करना, लॉन्ग मार्च करना, जब तक वो पुरअमन रहे, ये हमारा हक है, ये मेरा आइन, मेरी कॉन्स्टिट्यूशन मुझे ये हक देती है और ये सबको पाकिस्तानियों को देती है। 3 लॉन्ग मार्चेस हमारे खिलाफ की गई, 3। बताइए कितनी FIR कटी, कितने लोगों को कितनों के घरों में घुस के उनके दरवाजे तोड़ के अंदर जाके लोगों को जेलों में डाला गया, कितनों की मार पिटाई की गई, कितनों के ऊपर टेयर गैसिंग की गई। और मुझे ये बताएं कि अब जो हमारे लोगों को अंदर डाला हुआ है, क्या कोई इसके ऊपर इंडिपेंडेंट इंक्वायरी होगी या नहीं होगी? देखिए, ये हो ही नहीं सकता, ये दुनिया का कानून नहीं है कि आप ही जज करें, आप ही फैसला करें सजा और आप सजा दे दें, जज, ज्यूरी, एक्सिक्यूशनर। ये तो दुनिया में कहीं भी नहीं होता। हमेशा जब कोई इंसिडेंट होता है इंडिपेंडेंट इंक्वायरी होती है। और मैं जब से जेल से निकला हूं, मैंने चीफ जस्टिस के सामने मजम्मत की और मैंने तब भी कहा कि ये हमारी कभी पॉलिसी नहीं रही। जो पार्टी इलेक्शन चाह रही है वो इंतशार नहीं चाहती, क्योंकि इंतशार तो वो चाह रहे हैं जो इलेक्शन से भाग रहे हैं, और ये जो भाग रहे थे इलेक्शन से, ये सारों की मिल के साजिश थी। देखें, अब पीछे दे जाए ना, मैं बेल पे था, मैं हाई कोर्ट के अंदर बैठा हुआ हूं, मुझे कोई मेरे ऊपर चार्ज भी नहीं था। इस्लामाबाद जाने से पहले मैंने ये कहा कि अगर कोई वारंट निकली तो मेरे सामने रखे, मैं चुप करके एक्सेप्ट करके आप मुझे जेल में ले जाए। ये मैं कह के निकला था। फिर क्या ज़रूरत थी कि इतना बड़ा एक कमांडो स्टाइल हमला होता है, शीशे तोड़ते हैं, लोगों को डंडे मारते हैं, जिस तरह के वो बेचारे वहाँ काम करने वाले जो रजिस्ट्री ऑफिस में थे उनको मारें पड़ती हैं, कंप्यूटर तोड़ देते हैं, शीशे तोड़ देते हैं, और मुझे एक दहशतगर्द की तरह पकड़ के लेके जाते हैं, जो सारी दुनिया में वो चली जाती हैं तस्वीरें। तो उसका बाद तो रद्द अमल आना था। तो अब मैं ये सोच रहा हूँ कि क्या ये जान के किया गया था? क्योंकि मुझे आराम से भी पकड़ सकते थे, मुझे पुलिस भी पकड़ सकती थी, मैं हाई कोर्ट से बाहर निकलता तब भी पकड़ सकते थे, मेरे साथ तो कोई लोग ही नहीं थे। तो क्या वो सारा कुछ करना, वो मार धाड़ करना, क्या ये मंसूबे का हिस्सा था? और यकीन करें, जैसे ही मैं अंदर गाड़ी के बैठा हूं, जब उन्हें पकड़ के लेके गए, बड़ी मेरे से
تمیز سے باتیں ہوئی, کوئی میرے سے برا سلوک نہیں ہوا, وہاں سے لے کے نیب میں. تو کیا یہ دکھانے کے لیے سب کچھ تھا جس کا رد عمل آیا اور وہ پہلے سے پلان کیا ہوا تھا یہ جو سب کچھ ہوا ہے؟ میں پھر سے کہتا ہوں کہ اگر سچ پہ پہنچنا ہے تو وہ صرف ایک طرح کہ ایک انڈیپینڈنٹ انکوائری کی جائے. اور یہ جو ہوا ہے ڈاکٹر یاسمین کی جو بری کیا گیا, اور وہ ہونا ہی تھا, انہوں نے بری, کیونکہ ان کی تو ویڈیو چل رہی تھی کہتے کہ اندر نہیں جانا آپ نے, اور روک رہی تھی لوگوں کو, تو اس سے تو بری ہونا تھا. لیکن یہ ہماری پریزیڈنٹ تھی سینٹرل پنجاب کی, سارا سینٹرل پنجاب ان کے نیچے تھا, تو جو بھی انہوں نے بولنا تھا وہ ہماری پالیسی تھی. تو ایک تو میں یہ آج کہنا چاہتا تھا کہ یہ ایک ایسی چیز ہوئی ہے جو سب کو, جو ہمارے اوپر ساروں کو غدار بنا دیا, فوج کے دشمن بنا دیے, یہ سب کو آپ سوال پوچھنا چاہیے کہ اس کے پیچھے کون تھا. دوسری چیز, میں اپنے کارکنوں کی اب بات کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ میرے پاس اب جو نکل کے آئے ہیں کارکن, ابھی میں باہر, میرے ایک کارکن جس کو 17 دن جیل میں رکھا ہے وہ واپس آیا, سارے ایک ہی کہانی سنا رہے ہیں. اتنے زیادہ لوگ ہیں, جیل چھوٹا ہے, سب کو وہاں بند کیا ہوا ہے, یعنی وہ جیل میں گنجائش ہی نہیں ہے جو جیلوں میں جتنے زیادہ لوگوں کو انہوں نے بند کیا ہوا ہے. کس حالات میں وہ رہ رہے ہیں, کس طرح گندگی ہے وہاں, کھانا ان کو دیا نہیں جاتا, 2 دن کہتا ہم نے روزے رکھے ہیں, کھانا ہی نہیں تھا. اور پھر ان سے جو سلوک کیا گیا ہے, یعنی ایسے رکھا گیا, یہ پولیٹیکل ورکرز ہے, انہوں نے کوئی کرائم نہیں کی, ان کی ابھی تو کرائم ثابت ہی نہیں ہوئی, اور پھر وہ بتاتے ہیں ہم جاتے تھے ادھر عدالت میں, وہاں سے نکلتے تھے دوسرے کیس پہ اندر ڈال دیا. اب یہ جو آدمی نکلا ہے, یہ صرف یہ کوئی 40 لوگ رہا ہوئے ہیں, 40 میں سے 7-8 نکلے ہیں, باقیوں کو پھر جیلوں میں ڈال دیا. تو یہ مجھے بتائیے کون سا قانون ہے آج پاکستان میں؟ میں یہ سوال پوچھتا ہوں کہ جو بھی آج حکمرانی کر رہے ہیں, کیا ان کو اندازہ ہے کہ یہ پاکستان کو کتنا نقصان پہنچایا جا رہا ہے؟ ٹھیک ہے, تحریک انصاف کو کمزور کیا جا رہا ہے, توڑا جا رہا ہے, لوگوں کو دھمکیاں دے کے چھڑوائی جا رہی ہے پارٹی, گھروں میں گھس جاتے ہیں, اگر وہ نہیں ملتے تو ان کے جاننے والے یعنی خاندان کے لوگوں کو پکڑ کے لے جاتے ہیں. اگر وہاں کوئی گھر میں کوئی نہیں ہے تو ان کے پھر جو رشتہ دار کہیں رہ رہے ہیں, بہنیں رہ رہی ہیں, ان کے اوپر پیچھے پڑ جاتے ہیں, ان کو اٹھا کے لے جاتے ہیں. پھر بزنسز تباہ کر رہے ہیں, جو حماد اظہر کی فیکٹری بند کر دی ہے, اور بھی میں سب کا بتاؤں کہ جن کے ہمارے جن کے کاروبار تھے, کاروبار بند کر دیے. عاطف خان کا کاروبار 100 سے زیادہ لوگ وہاں کام کرتے تھے, وہ بند کر دیا. وہ ایکسپورٹ کرتے تھے چیزیں, وہ رہ گئی بیچ میں. تو یہ جو کیا جا رہا ہے, میں پھر سے یہ سوال پوچھتا ہوں کہ ہم جا کدھر رہے ہیں, یعنی اس سے اچیو کیا ہوگا؟ تحریک انصاف کمزور ہو گئی, تحریک انصاف اتنی کمزور ہوگی کہ وہ الیکشن لڑنے کے قابل نہیں ہوگی. ملٹری کورٹس سیٹ اپ کیے ہیں ایک ہی وجہ سے کہ میرے کوئی بھی کیس کے اندر مجھے سزا نہیں ہو سکتی, سارے میں نے وکیلوں کے ساتھ سارے بوگس کیسز ہیں, تو آخر میں ملٹری کورٹ میں سزا دیں گے. یہ کھولے اس لیے کہ عمران خان کو سزا دی, چلیں جی میں جیل میں چلا گیا, اب آگے چلیں گے, اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد پوچھنے کی بات یہ کہ کیا پاکستان جو تیزی سے اس دلدل میں پھنستا جا رہا ہے اس سے نکل جائے گا؟ کیا ہماری معیشت جو اس وقت کبھی اتنے برے حالات میں نہیں تھے جو آج ہے, کیا یہ جو مہنگائی پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ 12.4% تھی جب ہم اقتدار میں تھے 1 سال پہلے, آج وہ 38% پہ پہنچ گئی ہے. یعنی لوگوں کو